ईरानी मुजाहिरीन मुल्की इदारों का कंट्रोल संभाल लें, ईरान के मुहिब वतन अपना एहतजाज जारी रखें। अमरीका की मदद पहुंचने वाली है। अमरीकी सदर ट्रंप का ईरानी अवाम को बराह रास्त पैगाम। ट्रंप ने ईरानी हुकाम के साथ होने वाली तमाम मुलाकातें मनसूख कर दी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म ट्रुथ सोशल पर लिखा कि 24 घंटे में सबको ईरानी सूरत हाल का पता चल जाएगा। कातिलों और जुल्म करने वालों के नाम महफूज रखो, इन्हें जल्द इनके जराइम की भारी कीमत चुकाना पड़ेगी। ईरान पर मुमकिन हमले के लिए अमरीका की हिकमत अमली तैयार। अमरीकी जंगी तैयारों की कतरी एयरबेस पर सरगर्मियां तेज। B-52 स्ट्रेटेजिक बमबार समेत दीगर जंगी तैयारों की परवाजें। कतर ने किसी अस्करी कार्रवाई को तबाहकुन करार दे दिया। अमरीका और कनाडा का अपने शहरियों को ईरान छोड़ने का हुक्म। ऑस्ट्रेलिया ने भी अपने शहरियों को ईरान छोड़ने की हिदायत कर दी। जर्मन चांसलर फ्रेडरिक मर्ज ने कहा, ईरानी क़यादत के दिन गिने जा चुके हैं। यूरोपीय ममालिक का ईरानी हुकूमत से मुजाहिरीन पर फौरी क्रैकडाउन खत्म करने का मुतालबा। अमरीकी खतरे से निमटने के लिए सरप्राइज तैयार है। ईरानी वज़ीर दिफा अजीज नसीर ज़ादा का अमरीकी सदर के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा कि दुश्मन को ऐसा सबक सिखाएंगे कि होश ठिकाने आ जाएंगे। जारहियत की तो हमारा जवाब गैर मुतवक्के और हैरान कुन होगा। ऐसा जवाब देंगे दुश्मन दंग रह जाएगा। हिकमत अमली मुकम्मल तौर पर तैयार है। वाशिंगटन ने कोई हमाकत की तो दुनिया भर में अमरीकी मफादात हमलों की जद में होंगे। जो मुल्क अमरीकी जारहियत में सहूलत कारी करेगा उसे भी माफ नहीं किया जाएगा। अरब मीडिया को इंटरव्यू में ईरानी वज़ीर ख़ारिजा अब्बास इराक़ची ने कहा कि जंग और मुज़ाकरात दोनों के लिए तैयार हैं। धमकियों और डिक्टेशन के बगैर मुज़ाकरात चाहते हैं। पुरतशद्दुद मुज़ाहिरों का मकसद ट्रंप को मुदाखलत का मौका देना था। सेक्रेटरी ईरानी कौमी सलामती काउंसिल अली लारेजानी का कहना है, ईरानी अवाम के कातिल ट्रंप और नेतन्याहू हैं। ईरानी सरकारी ओहदेदार की एहतजाज में 2000 अमवात की तस्दीक। रॉयटर्स ने दावा किया कि ये पहला मौका है कि ईरानी हुकाम ने मुल्कीर बदअमनी में इतनी बड़ी तादाद में अमवात का एतराफ़ किया है। ईरानी ओहदेदार ने मजीद कहा कि 2 हफ्तों में पुरतशद्दुद मुजाहिरों में सिक्योरिटी एहलकार भी जाम बहक हुए। रॉयटर्स के मुताबिक ईरानी ओहदेदार ने मजीद कहा कि अमवात के जिम्मेदार वो अनासर हैं जिन्हें हुकूमत दहशतगर्द करार देती है। ईरानी ओहदेदार का मरने वाले मुजाहिरीन और सिक्योरिटी एहलकारों का तनासुब बताने से गुरेज। इंसानी हुकूक की तंजीम ने दावा किया कि ईरान में 10,000 से ज़ायद मुजाहिरीन को गिरफ्तार किया जा चुका है। अमरीकी सदर ने ईरान पर नई तिजारती पाबंदियां लगा दी। ईरान के साथ कारोबार करने वालों पर 25% टैरिफ आए। ट्रंप ने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। अमरीकी सदर ने कहा कि 25% इजाफी टैरिफ का इतलाक फौरी होगा, कोई तब्दीली नहीं की जाएगी। अमरीकी इक़दाम से चीन के सबसे ज्यादा मुतासर होने का खदशा। चीन ईरानी तेल का सबसे बड़ा खरीदार है। रूस, ब्राजील, भारत, तुर्किया, मुत्तहदा अरब अमारात, इराक भी मुतासर होंगे। चीन की एकतरफा अमरीकी पाबंदियों की सख्त मुखालफत। तर्जुमान चीनी वज़ारत ख़ारिजा ने अपने रद्द-ए-अमल में कहा कि टैरिफ या तिजारती जंगों में कोई फातेह नहीं होता। दबाव या ज़बरदस्ती से मसाइल हल नहीं हो सकते। चीन अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तमाम ज़रूरी इक़दामात करेगा। छापों के दौरान घरों से अमरीकी हथियार और धमाका खेज आलात मिले। ईरानी इंटेलिजेंस एजेंसी का कहना है, मुजाहिरीन के घरों में कार्रवाई के दौरान अमरीकी असलहा पकड़ा गया। ईरानी मुसल्लह अफ़वाज के कमांडर अब्दुर्रहीम मौसवी का कहना है, अमरीका और इसराइल ने ईरान में कालादम दाइश के दहशतगर्द छोड़े। हम अपनी जानें देकर ईरान की हिफाजत करेंगे। उधर ईरान में पुरतशद्दुद मुजाहिरों का जोर टूट गया। दारुल हुकूमत तेहरान समेत दीगर शहरों में हालात मामूल पर आने लगे। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामिनाई ने हुकूमत के लिए रैलियों को सराहा। उधर ईरान ने पहली बार स्टारलिंक इंटरनेट बंद कर दिया। ईरानी इंटेलिजेंस ने ईरान में स्मगल किए गए स्टारलिंक यूनिट्स भी पकड़ लिए।
ایران میں کشیدہ صورتحال پر پاکستانیوں کی وطن واپسی 2 دنوں میں 200 کے قریب پاکستانی شہری وطن واپس پہنچ گئے۔ ڈپٹی کمشنر گوادر کے مطابق ایران سے پاکستانی شہریوں کی واپسی کا عمل جاری ہے۔ ایران سے مزید 51 طلباء وطن واپس آئے۔ ایران میں تعینات پاکستانی سفیر مدثر ٹیپو کا کہنا ہے کہ ایران نے طلباء کو جانے کی اجازت دے دی ہے۔ ایران میں مقیم پاکستانی سفری دستاویز اپنے ساتھ رکھیں۔ جن پاکستانیوں کی دستاویز کی میعاد ختم ہو چکی وہ فوری رابطہ کریں۔ اٹیالہ جیل میں بانی پی ٹی آئی سے بہنوں اور پارٹی رہنماؤں کی ملاقات نہ ہو سکی۔ داخل ناکے پر میڈیا سے گفتگو میں چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ بانی سے ملاقاتیں نہ ہونا افسوسناک ہے۔ ہر ہفتے ہم آتے ہیں اور انتظار کر کے واپس چلے جاتے ہیں۔ ملاقاتیں ہوں گی تو حالات میں بہتری ہوگی۔ عدالتوں کے احکامات پر عمل درآمد ہونا چاہیے۔ آئینی توازن ہر حال میں ہونا چاہیے۔ سندھ حکومت نے پہلے جلسے کی اجازت دی، پھر راستے روک دیے۔ سہیل آفریدی کے دورہ کراچی کے آخری دن ان کا رویہ بدل گیا۔ دہشت گردی ایک ناسور ہے۔ دہشت گردی کے مسئلے پر سیاست نہیں ہونی چاہیے۔ دہشت گردوں سے متعلق کسی کے دل میں نرم گوشہ نہیں ہونا چاہیے۔ قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر کی تقرری پر حکومت اور اپوزیشن میں اتفاق۔ پی ٹی آئی وفد کی اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق سے ملاقات۔ بیرسٹر گوہر، اسد قیصر اور عامر ڈوگر پی ٹی آئی وفد میں شامل تھے۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے کہا کہ اپوزیشن لیڈر کی تقرری کے لیے سارا پروسیس مکمل ہو گیا۔ اپوزیشن لیڈر کے کاغذات پر کوئی اعتراض نہیں۔ آج دستخط کی تصدیق ہو جائے گی، کل تک اپوزیشن لیڈر کا تقرر ہو جائے گا۔ جمعے کو قومی اسمبلی سیشن میں ہمارا اپنا اپوزیشن لیڈر ہوگا۔ اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن ہونا اعتماد سازی کی جانب اہم قدم ہوگا۔ اسپیکر آفس میں مذاکرات سے متعلق کوئی بات چیت نہیں ہوئی۔ عامر ڈوگر نے کہا کہ محمود خان اچکزئی ہی اپوزیشن کے متفقہ امیدوار ہیں۔ آرڈیننس معاملے پر پیپلز پارٹی نے حکومت کو نشانے پر رکھ لیا۔ قومی اسمبلی اجلاس میں وفاقی حکومت پر تنقید کے تیر چلا دیے۔ رکن قومی اسمبلی آغا رفیع اللہ نے کہا کہ ایک دن آرڈیننس جاری کرتے ہیں، دوسرے دن احتجاج کرنے پر آرڈیننس واپس ہو جاتا ہے۔ آپ کے طریقہ واردات کا ہمیں پتہ ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں سینیٹر پلوشا خان بولی کہ جعلی ڈگریاں سنی تھی لیکن جعلی آرڈیننس پہلی بار سنا ہے۔ دستخط کے بغیر آرڈیننس جاری کر کے صادر زرداری کو دھوکہ دیا گیا۔ صادر کے ساتھ باریک واردات کی گئی۔ جعلی آرڈیننس کی فیکٹری کو بند کیا جائے۔ حکومت نے کہا غلطی ہوئی، ایسا ہے تو غلطی کرنے والوں کو اپنی صفوں سے نکالیں۔ جی ایچ کیو میں این پی ایس سی کی ڈی جی آئی ایس پی آر سے ملاقات۔ قومی بیانی کے فروغ کے لیے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی۔ پاک افواج سے غیر متزلزل یکجہتی اور ریاست دشمن بیانیوں کے خلاف مشترکہ عزم کا اظہار۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا کہ قومی سلامتی کے امور میں یکسوئی اور بیانی پر اتفاق رائے وقت کی ضرورت ہے۔ این پی ایس سی نے فتنہ الخارج اور افغان طالبان کی مذمت کی، کہا دہشت گردی کا کوئی جواز نہیں۔ نفرت انگیزی، فرقہ واریت اور تکفیری بیانیے کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی اپنانے پر اتفاق۔ صدر آصف علی زرداری بحرین کے 4 روزہ دورے پر منامہ پہنچ گئے۔ نیشنل گارڈ کے کمانڈر شیخ محمد بن عیسیٰ الخلیفہ اور بحرین کے وزیر خارجہ شیخ ڈاکٹر عبداللطیف بن رشید نے استقبال کیا۔ صدر پاکستان کی بحرین کے فرمانروا اور ولی عہد سے ملاقاتیں ہوں گی۔ وزیراعظم شہباز شریف سے سویڈش ٹیلی کمیونیکیشن کمپنی کے وفد کی ملاقات۔ اقتصادی ترقی، پیداواری صلاحیت اور ڈیجیٹل رابطے کی اہمیت پر گفتگو۔ وزیراعظم نے کمپنی کی پاکستان میں 6 دہائیوں پر محیط سرمایہ کاری کو سراہا۔ ڈیجیٹل مہارتوں کی ترقی، کیش لیس ادائیگی کے نظام کی توسیع پر بھی گفتگو۔ 5G سمیت جدید نیٹ ورکس میں کمپنی کے تجربات سے استفادہ کرنے کا اعادہ۔ پاکستان اور مراکش کے درمیان دفاعی تعاون کے معاہدے میں پیش رفت۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کے دورہ مراکش، دونوں ممالک کے مابین دفاعی تعاون سے متعلق مفاہمتی یادداشت پر دستخط کیے گئے۔ وزیر دفاع کی مراکش کے قومی دفاعی انتظامیہ کے انچارج سے ملاقات۔ 2 طرفہ دفاعی اور سیکیورٹی تعاون کو مزید مضبوط بنایا جائے گا۔ وزیر دفاع نے مراکش ہم منصب کو پاکستان میں تیار کردہ فٹ بال دیا۔
पाकिस्तान और यूएई के दरमियान प्री इमिग्रेशन क्लियरेंस पर इत्तेफाक। पायलट मंसूबे का आगाज पहले मरहले में कराची से किया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से मुत्तहिदा अरब अमारात के डायरेक्टर जनरल कस्टम्स और पोर्ट सिक्योरिटी की सरबराही में वफ्द की मुलाकात। पाक यूएई ताल्लुकात, बाहमी ताउन और मुसाफिरों के लिए इमिग्रेशन अमल मजीद आसान बनाने से मुतालिक तबादला ख्याल। प्री इमिग्रेशन क्लियरेंस के हवाले से बाज़ाबिता मुआहदा किया जाएगा। मोहसिन नकवी ने कहा कि मुसाफिरों को मुत्तहिदा अरब अमारात पहुंचने पर इमिग्रेशन से गुजरने की जरूरत नहीं होगी। पीआईए का कनाडा और बरतानिया की रेल सर्विसेज से तारीखी इश्तराक। पीआईए की टिकट पर हवाई और ट्रेन सफर की सहूलत मिलेगी। पीआईए की परवाज से जाने वाले कनाडा में रेल से 8 अहम शहरों का सफर कर सकेंगे। मैनचेस्टर और लंदन के सफर पर मुसाफिर 50 से ज्यादा शहरों तक सर्विस हासिल कर सकेंगे।